बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गरामी, गुज़श्ता कुछ एपिसोड्स में हमने देखा कि अर्तुगरुल मंगोलों की कैद से निकलकर कबीले वापस आता है और कबीले के सभी सरदारों को जमा करके अपनी सिपह सालारी के अख्तियारात वापस मांगता है। मगर जिरगे का फैसला इसके खिलाफ आता है, जिसमें इसके अपने घर वाले ही इसे धोखा देते हैं। अर्तुगरुल अपने जांबाज अब्दुर्रहमान को कैद से निकलवाने का मंसूबा नूरगुल और रोशान को बताता है, लेकिन कुचाबिश छुपकर इनकी बातें सुन लेता है। अर्तुगरुल को इसकी भनक भी लग जाती है और वो इसे पीछे से जाकर दबोच लेता है। यहाँ से आज के एपिसोड का आगाज होता है। अर्तुगरुल कुचाबिश को दबोच कर कहता है, तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना तुम हमेशा मेरे हाथों से पिटते रहोगे। इसे छोड़कर अर्तुगरुल अपने हैमे में आ जाता है, जहाँ रोशनी पहले से मौजूद होती है। रोशनी अर्तुगरुल से जिरगे के फैसले के मुतालिक बात करती है कि आपने इस कबीले के लिए बहुत कुछ किया है, मगर किसी ने भी इस बात का ख्याल न करते हुए आपके खिलाफ फैसला सुना दिया। मुझे इस बात का बहुत अफसोस है। रोशनी मजीद बात को आगे बढ़ाते हुए कहती है, मुझे आपके हाथ का भी बहुत अफसोस है। अल्लाह पाक इन मंगोलों को तबाह बर्बाद करे। मैं आपकी सलामती की हर रोज दुआ करती हूँ कि आपको कुछ न हो, बल्कि मेरी उम्र भी आप ही को लग जाए। इसके बाद रोशनी अर्तुगरुल के जख्मी हाथ पर बोसा करती है, जिस पर अर्तुगरुल इसे झड़क कर कहता है, तुम ये क्या सोच कर रही हो? हमने इस बारे में 2 साल पहले बात की थी और हलीमा सुल्तान से शादी के बाद सब खत्म हो चुका है। रोशनी कहती है कि मैंने सिर्फ आप ही से मोहब्बत की है। आपका नाम मेरे दिल पर लिखा है, मैं आपको कैसे भुला सकती हूँ। इसकी बातें सुनकर अर्तुगरुल तैश में आकर कहता है कि तुम्हें शर्म नहीं आ रही कि तुम चाहती हो कि अपनी बीवी और बच्चों के होते हुए तुम्हारा तस्वर ज़हन में लाऊं। ये दोनों बात कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ हाइमा खातून और हलीमा सुल्तान आ जाते हैं, जिन्हें देखकर रोशनी हैमे से बाहर चली जाती है। इसके बाद कुचाबिश को दिखाया जाता है, जो अर्तुगरुल का पीछा करके इसके इरादों के मुतालिक जानने की कोशिश कर रहा होता है। कुचाबिश तैमूर को अर्तुगरुल के मंसूबों के बारे में बताने जाता है, लेकिन तैमूर वहाँ मौजूद नहीं होता। मगर आलिया खातून इससे इतनी रात गए मिलने की वजह पूछती है, तो कुचाबिश आलिया खातून को बताता है कि मैंने आज अर्तुगरुल का पीछा किया। इसने खुफिया तौर पर अपने जांबाजों से मुलाकात की और इसके बाद वो अब्दुर्रहमान से मिलने इसके कैदखाने में चला गया। इससे बात करते हुए अर्तुगरुल ने सिपाहियों को बाहर रुकने को कहा, इसलिए मुझे इन पर शक हो रहा है कि शायद वो किसी किस्म की बड़ी मुहिम की तैयारी में मशगूल हैं। आलिया खातून कुचाबिश की बातें सुनकर इसे कहती हैं कि तुम ये बात तैमूर की बजाय अर्तुगरुल के बड़े भाई गुलदारों को बताओ कि उसका छोटा भाई किस तरह दोनों कबाइल का अमन व सुकून बर्बाद करने पर तुला है। जब से तुमने गुलदारों की जान बचाई है, वो तुम पर काफी यकीन करने लगा है, इसलिए तुम्हें तैमूर से पहले गुलदारों को आगाह करना चाहिए। तुम जाकर गुलदारों को बताओ कि अर्तुगरुल खुफिया तौर पर कोई मंसूबा बना रहा है, जिसके नताइज हम दोनों कबाइल के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकते हैं। आलिया खातून, जो कि एक निहायत चालाक और चालबाज औरत होती है, वो ये सब इसलिए कर रही होती है ताकि अर्तुगरुल और गुलदारों एक दूसरे के आमने सामने खड़े हो जाएं और ये बआसानी काई कबीले पर भी अपना कब्जा जमा ले। कुचाबिश, जो कि बजाते खुद चालबाज होता है, वह भी आलिया खातून की इस चालाक मंसूबे को भांप कर कहता है कि मैं अच्छे से समझ गया हूँ आप क्या कहना चाहती हैं। नाज़रीन, ड्रामा मजीद आगे बढ़ता है तो नोयान को दिखाया जाता है, जो हमजा को कुछ पैसे और घोड़े के साथ रवाना कर रहा होता है। इसका साथी तंगोत इसे कहता है कि आपको यकीन है कि हमें इसे जाने देना चाहिए, क्योंकि अगर ये वापस ना आया तो हम क्या करेंगे। जिस पर नोयान कहता है कि फिल वक्त ये हमें आजमा रहा है कि हम इसे अपनी मर्जी से कहीं भी जाने देते हैं या नहीं। ये जरूर वापस आएगा और अगर ना आया तो मैं इसे मार दूंगा। हमजा जाने के लिए अपने घोड़े को तैयार करके इसके पास आता है। तंगूत इसे सिक्कों से भरी हुई 2 थैलियां देता है। हमजा कहता है कि अपने आदमियों को हमेशा मेरे करीब ही रखना, ताकि कोई मसला हो तो वो मेरी मदद कर सके। नोयान इसे तसल्ली देते हुए कहता है कि तुम इस बात की फिक्र न करो, नोयान की आंख हर चीज देख रही होती है। कबीले में अर्तुगरुल हलीमा सुल्तान के कहने पर गुलदारों से शहनाज खातून के मुतालिक बात करने जाता है, मगर वो कबीले से बाहर गंदम के ताजरों से मिलने जा चुका होता है। तभी वहाँ कुचाबिश भी आ जाता है।
کچھ آبش گلداروں سے کہتا ہے کہ آپ نے جیسا کہا تھا ہم نے اسی طرح تمام تر حفاظتی اقدامات کر دیے ہیں۔ وہیں دوسری طرف ارطغرل دہلی دمیر کی طرف جانے لگتا ہے تو راستے میں اسے سردار خشنود ملتا ہے، جو ارطغرل سے کہتا ہے کہ اگر تم لوہار کی طرف جا رہے ہو تو آؤ اکٹھے چلتے ہیں۔ سردار خشنود اسے کہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں کہ ابھی کائی قبیلہ نہایت برے حالات سے گزر رہا ہے، تم سے ان کا دکھ درد دیکھا نہیں جا رہا، تم اپنے قبیلے کے لوگوں کے ناحق قتل کا بدلہ لینا چاہتے ہو، مگر مجھے مجبوراً تمہارا ہاتھ بری طرح سے زخمی ہونے کی وجہ سے سردار سلیمان شاہ کی دی ہوئی ذمہ داری کو اپنے بیٹے تیمور کو دے دی ہے، جو تمہارے لیے قبول کرنا کافی مشکل ہے، لیکن میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ تمہاری والدہ میری بہن ہے اور میں تمہارا ماموں ہوں، مجھے تم سبھی بھائی تیمور ہی کی طرح عزیز ہو، بس تم جلد سے ریاب ہو جاؤ تو اپنی ذمہ داریاں واپس لے سکتے ہو۔ جس پر ارطغرل کہتا ہے کہ میں بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جن زمینوں پر ہم رہ رہے ہیں ان پر ہمیشہ رہنے کے لیے ہمیں جنگ کرنا پڑے گی، ورنہ ہمارا وجود مٹا دیا جائے گا۔ سردار خشنود بات بدلتے ہوئے کہتا ہے کہ تم ابھی فی الحال حلیمہ سلطان کا خیال رکھو، اگر تمہارا بیٹا پیدا ہوا تو یقیناً وہ دونوں قبیلوں کے لیے امن لائے گا۔ دوستو، ایک مرتبہ دوبارہ گلداروں کو دکھایا جاتا ہے جو تاجر احمد کو اپنے قبیلے کی تمام تر صورتحال سے آگاہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اب فی الوقت ہمیں کوئی ایسا تاجر چاہیے جو اس مشکل وقت میں ہمیں دھوکہ نہ دے۔ جس پر تاجر احمد اسے یقین دلاتے ہوئے کہتا ہے کہ میں نے کئی شہروں میں تجارت کی ہے، کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیا، میری ایمانداری کا گواہ میرا اللہ ہے۔ یہ دونوں ایک دوسرے سے کاروبار کرنے کے لیے مان جاتے ہیں۔ اس کے بعد گلدارو احمد سے پوچھتا ہے کہ منگولوں کے بارے میں آپ نے کیا سنا ہے؟ تو تاجر احمد کہتا ہے کہ وہ گھر ہو یا مسجد سبھی کو شہید کر دیتے ہیں تاکہ عام افراد کے دلوں میں ان کا خوف بیٹھ جائے اور وہ جنگ کیے بغیر ہی ہار مان لیں۔ یہ سن کر اسے ارطغرل کی باتیں یاد آتی ہیں کہ اس نے بھی جرگے میں یہی کہا تھا کہ ان کا سب سے بڑا ہتھیار لوگوں کے دلوں میں ان کا ڈر ہے، اس لیے ہمیں جلد کوئی نہ کوئی اقدام اٹھا کر ان پر حملہ کرنا ہوگا۔ تاجر گلداروں کو رقم دے کر سودا پکا کر لیتا ہے۔ گلدارو رقم لے کر واپس قبیلے پہنچتا ہے تو ارطغرل اسے اکیلے میں بات کرنے کا کہتا ہے۔ ارطغرل پوچھتا ہے کہ کیا تیمور کے سپاہی نے میرے راز آپ کے سامنے فاش کر دیے ہیں؟ جس پر گلدارو کہتا ہے کہ ہاں، کیونکہ دونوں قبائل خوفزدہ ہیں کہ تم ہمیں اس جنگ میں نہ ڈال دو جسے جیتنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ ارطغرل کہتا ہے کہ آپ سمجھ کیوں نہیں رہے کہ نویان سردیاں ختم ہونے کا انتظار نہیں کرے گا، ہمیں ابھی کچھ کرنا ہوگا ورنہ کچھ بھی باقی نہیں رہے گا۔ ہم امی جان سے بات کر کے آپ کو سردار بنا دیتے ہیں، آپ ہی کو کائی قبیلے میں نئی روح پھونکنی ہوگی، ہم ساری زندگی دو درگا قبیلے میں مہاجر بن کر نہیں رہ سکتے۔ جس پر گلدارو کہتا ہے کہ اس مسئلے کا حل میں جنگ نہیں نکالنا چاہتا، مزید بے قصور جانیں ضائع کرنا میرے لیے ممکن نہیں۔ جس پر ارطغرل گلدارو کو بزدل کہتا ہے۔ گلدارو غصے میں آ کر اس کے چہرے پر تھپڑ مار کر کہتا ہے کہ ہاں، میں بزدل ہوں، کیونکہ ہمارے والد سلیمان شاہ نے اس قبیلے کی حفاظت کا ذمہ ہمیں دیا تھا اور میں اس ذمہ داری کو پورا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ یہاں پر آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے سوشل میڈیا پر شیئر کر دیں تاکہ آپ کے دوست احباب کو بھی اسلام کے وقار کی خاطر لڑنے والے بہادروں کے متعلق معلوم ہو سکے۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیں۔ ہم پھر آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خوب سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔